अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। और वो आदमी तो उनके कदमों पर गिरकर उनका शुक्रिया अदा करने लगा। वो आदमी कहने लगा, आप मेरे बेटे के लिए फरिश्ता बनकर आए हैं। मैं आपको मेरे मोहल्ले में पहली बार देखा है। आप कहाँ से आए हैं? आपका घर कहाँ है? कहने लगे। अल्लाह वाले मुस्कुराने लगे और कहने लगे, क्या कभी किसी दुनिया में अपना घर होता है? हम सब तो यहाँ के मुसाफिर हैं। मैं तो बस अल्लाह की इबादत करना चाहता हूँ। मैंने हमेशा से जंगल में इबादत की है। अब मैं किसी मखसूस जगह की तलाश में हूँ जहाँ मैं अल्लाह की इबादत सुकून से कर सकूँ। वो आदमी कहने लगा कि अल्लाह के नेक बंदे, आप हमारे घर चलो। अपने घर में आपकी इबादत के लिए एक जगह बंदोबस्त कर दूंगा। आपने तो मेरे बेटे की जान बचाई है। आपके लिए मैं इतना तो कर सकता हूँ। वो अल्लाह वाली तो कहने लगे, नहीं बेटा, जान बचाना तो अल्लाह की जान बचाने वाली बात तो अल्लाह ताला के हाथ में है। वो आदमी अल्लाह वाली को लेकर अपने घर आ गया। उसने उन्हें एक कमरा दिया। अल्लाह वाली ने उस कमरे में बैठकर अल्लाह की इबादत करते थे। उस आदमी के घर में उसकी बहन, उसका बेटा और वो रहता था। उस आदमी की बीवी मर चुकी थी और उसकी बहन की अभी शादी नहीं हुई थी। वो अल्लाह की नेक बंदी थी। उसका दिल करता था कि मैं भी अल्लाह के दीन को समझूं, अल्लाह के दीन को आगे लाऊं। वो बड़े ही प्यार और मोहब्बत से अल्लाह वाली को खाना लेकर आई। अल्लाह वाली ने वो लड़की के ऊपर प्यार मोहब्बत से उसके ऊपर सर पर हाथ रखा और खाना खा लिया। वो अल्लाह वाले के पास हमेशा बैठी रहती थी। वो हर वक्त अल्लाह वाले से अल्लाह के बातें सीखती रहती थी। कुरान पाक की तालीम सीखने लगी और वो आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह की इबादत में करने लग गई। उस आदमी का घर बहुत छोटा था मगर उसमें सुकून था। इस आदमी के एक दो बकरियों से और कुछ नहीं था, मगर जैसे ही अल्लाह वाली ने उस घर पर आए तब से बकरियों की बरकत ही बरकत होती थी। काफ़ी ज़्यादा बकरियां हो चुकी थी। उसने अल्लाह वाली को बकरियों का दूध काढ़ के पिलाना शुरू कर दिया था। जब उस आदमी ने सब लोगों को बताया, ये अल्लाह वाली और वो इलाके के लोग अपने बीमारी का इलाज करवाने लगे अल्लाह वाली से। इस इलाके के लोग बहुत इज़्ज़त करते थे। हालांकि वो कोई इलाज नहीं करते थे, लेकिन बहुत उनकी इज़्ज़त करते थे। अल्लाह पाक ने उनके आयतों के ज़रिए उनमें शिफायत रख दी थी। वो अल्लाह वाले सारा दिन कुरान की इबादत में रहते थे। जब से ये बुज़ुर्ग उनके घर में आए थे, उनके कारोबार में बहुत सी इजाफा हुआ रहा था। लोग दूर दूर से उनके पास आकर इलाज करवाते थे। अल्लाह पाक उनको ठीक कर देता था। अल्लाह वाले बुज़ुर्ग वहाँ आकर अब तो खुश थे, ठीक तो थे और उनकी सेहत भी ठीक हो चुकी थी, मगर उनके बेटे की ज़्यादा याद आ रही थी। अक्सर वो ये सोच में रह गए कि आखिर मेरा बेटा उस औरत के साथ कैसी ज़िंदगी गुजार रहा होगा। दूसरी तरफ उनका बेटा अपने बाप को ढूंढने में दिन रात एक कर दिया। हर वक्त अपने बाप की वजह से परेशान रहने लगा। इतनी परेशानियों की वजह से वो अपने खेतों में ठीक से काम कर नहीं सका। मगर उसकी बीवी इस बात से बहुत खुश थी। आखिर बूढ़े से जान छूट चुकी, मगर ये नहीं जानती थी कि इस खुशी चंद दिनों की मेहमान है। जब फसल कटने कर आया तो फसल बर्बाद हो चुकी थी। उसमें काफ़ी सारा नुकसान हुआ। कुछ बकरियों ने दूध देना बंद कर दिया। ज़्यादा बकरियां जब बीमारी की वजह से मर गई
تو گھر کے حالات بہت خراب ہو چکے تھے، تو اس کی بیوی نے اصلیت اپنی دکھانا شروع کر دی۔ اپنے شوہر کے آگے زبان چلاتی اور اپنے شوہر سے جھگڑا کرتی۔ جب وہ اس کے کھیتوں میں نہ جاتا تو اس کو تانے دیتی، نکارا کہتی، یہاں تک کہ اس کو ٹھیک سے کھانا بھی نہیں دیتی تھی۔ خود تو اچھے سے کھا لیتی، مگر وہی کھانا اس کے آگے پھینک دیتی ہے، تھوڑا بچا ہوا کھانا اس کے آگے پھینک دیتی ہے۔ وہ بیچارہ یہی سوچتا گھر میں کچھ نہیں ہے، اس لیے وہ کھانا نہیں لا کر دیتی ہے، سب کچھ خالی ہو گیا ہے کر کے سمجھتا وہ، اس لیے سوکھی روٹی اور پانی کے ساتھ دیتی ہے وہ کر کے سمجھتا۔ مگر وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ خود اچھا کھانا کھاتی ہے۔ وہ اپنی بیوی کے لہجے سے سمجھ چکا تھا، ہو نہ ہو میرا باپ اس کی وجہ سے گھر چھوڑ کر جا چکا ہے۔ میرا باپ گھر میں عبادت کیا کرتا تھا، اس کی عبادت کے وجہ سے اللہ نے میرے گھر میں بہت برکت عطا کی تھی۔ گھر سے میرا باپ چلے گیا تو وہ رونق بھی چلے گئی۔ اب وہ اپنے باپ کی طرح وہ بھی اپنے گھر سے باہر رہنے لگا۔ اب وہ بھی بکریوں کا بیاپار کرنے لگا۔ اس وجہ سے وہ کہیں کہیں دن گھر کو نہیں آتا تھا۔ ایک دن وہ کسی دوسرے علاقے میں بکریوں لے کر بیاپار کرنے کے لیے گیا۔ اس بیاپار کے پاس کافی خوبصورت بکریاں تھیں، بالکل ویسے ہی تھی کبھی اس کے باپ کے پاس رہا کرتی تھی۔ اگر یہ دونوں بیاپاری کی بات کر رہے تھے تو اس کی نظر جھونپڑی پر پڑی، جو کہ باہر سے کافی خوبصورت دکھائی رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ کسی نے مسجد کو سجایا ہو۔ بکریوں کا سودا کر رہا تھا اور وہ آدمی سے کہنے لگا، جھونپڑی میں کوئی رہتا ہے؟ ہاں، وہ آدمی تو کہنے لگا، جی ہاں، جھونپڑی میں خاص نیک اور اللہ کے ولی رہتے ہیں، جن کے ہاتھوں میں بہت شفا رکھتی ہے، کیونکہ ان کے قدموں میں اللہ نے بہت ہی برکت رکھی ہے۔ کیونکہ جب سے وہ جھونپڑی میں آئے ہیں ہمارا گھر برکت والا ہو چکا ہے۔ لوگ تو ان سے ملنے کے لیے دور دور سے وہ آتے ہیں۔ وہ کہنے لگا، تو آپ اجازت دے تو میں ان سے مل سکتا ہوں؟ اور وہ ان سے ملنے کے لیے بہت ہی بے تاب ہو رہا تھا۔ وہ آدمی کہنے لگا کہ اس کے لیے آپ کو تھوڑا انتظار کرنا ہوگا، کیونکہ اس وقت ان کا بہت عبادت کا ٹائم ہے۔ آپ عصر کی نماز کے بعد ان سے مل سکتے ہیں۔ وہ ان سے ملنے کے لیے باہر درخت کے نیچے انتظار کرنے لگا۔ تب تک کافی اس کی مہمان نوازی تھوڑی بہت کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد عصر کی اذان ہوئی۔ ان دونوں نے بھی عصر کی نماز ادا کی، دوبارہ اس درخت کے نیچے آ کر بیٹھ گئے۔ ابھی کچھ دیر گزری تھی کیونکہ جھونپڑی کا دروازہ کھلا۔ جیسے ہی دروازہ کھلا تو وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کافی عرصے کے بعد انہوں نے دیکھا تو کہنے لگا کہ یہ تو میرے بابا ہیں۔ اور وہ اللہ والے بھی اپنے بیٹے کی طرف لپکے اور دونوں باپ بیٹا ایک دوسرے کو گلے لگا کر رونے لگے۔ وہ آدمی ان دونوں کو حیرت سے دیکھ رہا تھا کہ اپنے باپ سے کہنے لگا، بابا میں آپ کو ملنے کے لیے مچھلی کی طرح تڑپ رہا تھا، جیسے مچھلی پانی کی طرح تڑپتی ہے۔ وہ اللہ والی بزرگ بھی کہنے لگے، میں بھی تمہیں ملنے کے لیے بے تاب تھا بیٹا، میں کیا کرتا، میری مجبوری تھی، میں وہاں عبادت ٹھیک سے نہیں کر رہا تھا۔ اور وہ آدمی ان کو سوالیہ اور نظر سے دیکھ رہا تھا۔ اللہ والی بزرگ نے کہا، کیا یہ میرا بیٹا ہے؟ وہ حیران ہوا کہ کیوں بتایا کیوں نہیں، آپ کو بھی ایک بیٹا ہے۔ وہ اس آدمی کو لے کر ایک الگ جگہ پر گئے اور کہنے لگے، جب بھی میں عبادت کرتا تھا تو میری بہو مجھے عبادت کرنے نہیں دیتی تھی، اور میں نہیں چاہتا تھا کہ میرے بیٹے کا گھر خراب ہو، میری عبادت میں خلل آئے، اس لیے میں گھر چھوڑ کر واپس آ گیا تھا۔ پھر اللہ والے نے بیٹے سے کہا، بیٹا تم جب چاہو مجھ سے ملنے کے لیے آ جایا کرو۔ ان کا بیٹا ان سے کہنے لگا، نہیں بابا جان، میں آپ کو کہاں کہاں تلاش کیا،
آپ کے بغیر گھر میں کہیں رونق نہیں ہے، آپ کے بنا گھر میں دل لگتا ہے، مجھے آپ کے بنا وہ گھر قبرستان لگتا ہے بابا جان۔ پیارے دوستوں، صحیح میں جس گھر میں والدین کا سایہ نہ ہو وہ گھر گھر نہیں رہتا بلکہ ایک قبرستان بن جاتا ہے۔ اللہ والی کا بیٹا بچوں کی طرح ضد کر رہا تھا اور ایک باپ اپنے بچے کی ضد پوری کرنے کے لیے تیار ہو گیا، اور جب وہ بزرگ اللہ والی تو وہاں سے جانے لگے اور وہ آدمی اور اس کی بہن اور اس کا بیٹا رونے لگے تھے، نہیں چاہتے تھے کہ وہ یہاں سے اللہ والے وہ جائے۔ اپنے بیٹے کے ہاتھوں سے مجبور ہو گئے، اپنے بیٹے کے ساتھ چل پڑے۔ ان کا بیٹا خود بھی اپنے گھر میں کافی دنوں سے نہیں آیا تھا۔ کافی دن بعد اس کے گھر میں دستک دی تو اس کی بیوی دوڑتی ہوئی دروازہ کھولنے کے لیے آئی، پوچھنے لگی کہ کون ہے؟ شوہر نے کہا دروازہ کھولو، میں ہوں۔ تو دروازہ کھولا تو سامنے دیکھ کر اس کی حیرت سے آنکھیں کھل گئی۔ وہ حیران ہو رہی تھی، اور اتنے عرصوں کے بعد یہ بوڑھا پھر آ گیا، ہمارا جینا حرام کر دے گا۔ وہ اللہ والی نے دیکھ کر اپنی بہو کو سمجھ چکے تھے یہ ہمارے آنے سے خوش نہیں ہے۔ وہ سلام کر کے اندر چلے گئی۔ شام کا کھانا لگا تو بیٹا باپ کو بلانے کے لیے اندر جانے لگا۔ ان کی بیوی آ کر رہنے دے، ان کو آرام کرنے دے، میں کھانا لے کر جا کے اندر دوں گی تاکہ یہ آرام سے کھا سکے۔ وہ کہنے لگا نہیں، آج بابا جان ہمارے ساتھ کھانا کھائیں گے، کافی عرصے سے انہوں نے ہمارے ساتھ کھانا نہیں کھایا۔ وہ منہ لٹکاتی ہوئی کھانا لگانے لگی۔ اپنے باپ کو بلانے کے لیے بیٹا چلا گیا تھا تو وہ باپ اور بیٹے اور مزے سے کھانا کھانے لگے۔ اللہ والے بزرگ کی وہی روٹین تھی، رات کو عشاء کی نماز کے بعد کافی دیر تک عبادت میں لگے رہتے تھے اور تہجد پڑھتے اور صبح کی نماز پڑھتے۔ سورج نکلنے کے بعد وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہتے۔ وہ خاموشی سے برداشت کر رہی تھی کیونکہ اس کا شوہر گھر میں رہتا تھا۔ تب اس کا شوہر گھر سے چلا گیا تو سیدھا جا کر اللہ والے کے کمرے میں اور ان کے چارپائی کو زور سے اپنے پاؤں سے جھٹک رہی تھی۔ کہنے لگی کہ اب اٹھ جا، صفائی کرنا ہے، تو منہ اٹھا کے کہاں سے آ گیا ہے روٹیاں توڑنے کے لیے؟ ہم تو پہلے ہی مر رہے ہیں، میں کہیں سوچ رہی تھی کہیں ڈوب کر مر گیا ہوگا۔ وہ ہمیشہ کی طرح اٹھ کر چپ چاپ صفائی کرنے لگے، پھر برتن دھوئے، پھر اس کے بعد سارے کپڑے دھوئے۔ کہ اپنے کمرے کی صفائی کر رہے تھے تو ان کا بیٹا آ گیا۔ تو بیٹا تو دیکھا تو کہنے لگا کہ بابا آپ کو کیا ضرورت ہے کام کرنے کی، یہ سب تو آپ کی بہو کر دے گی، آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ یہ سن کر بہو دوڑتی ہوئی آئی، آپ کیوں کریں بابا؟ بابا آپ کام کر کے ہمیں شرمندہ کرتے ہیں، میں سب کر لوں گی، بس آپ آرام کریں، اب آپ کی آرام کرنے کی عمر ہے۔ اب پھر ان کی وہی زندگی شروع ہو چکی تھی، اور صبح روز کام کرنا اور نماز کے لیے کوتاہی ہو جانا، کیونکہ نماز ان کی چھوٹ جاتی ہے، بہو نماز سے چڑ جاتی تھی۔ بس ایسی ہی زندگی چل رہی تھی۔ ایک دن کافی زیادہ دھوپ تھی، وہ بزرگ برتن صاف کر رہے تھے۔ برتن صاف کرتے تھے تو باہر کا دروازہ کھلا تو ایک لڑکی اندر آئی۔ وہ یہی لڑکی تھی، وہ بزرگ وہ لڑکی سے سکھا رہے تھے اللہ دین کا، یہ تو وہ لڑکی کی طرف سے ادھر آئے ہیں، وہ وہی لڑکی تھی۔ جب اس نے دیکھا تو برتن دھو رہے ہیں، وہ کہنے لگی کہ آپ کیوں دھو رہے ہیں؟ بہو کہاں ہے؟ جب اللہ والے نے اس لڑکی کو دیکھا تو بہت زیادہ خوش ہوئے، تو کہنے لگے بیٹی میری بہو کے سر میں زیادہ درد ہو رہا تھا، اس لیے میں نے سوچا کہ برتن میں صاف کر دیتا ہوں۔
गंदे बर्तन पड़े हुए थे, अच्छे नहीं लग रहे थे, तुम बताओ कैसी हो। वो कहने लगी कि मैं तो ठीक हूँ बाबा, मेरा दिल घर में नहीं लग रहा है। जब से उस घर से तो आप आ चुके हैं हमारा दिल नहीं लगता। भाई भी साथ बहुत आपके वास्ते में बहुत परेशान है, आपको बहुत याद करते हैं। वो लड़की भी अल्लाह वाले को अपने बाप जैसा समझती थी। उस लड़की को भी इबादत करने का बहुत शौक़ था। ये लड़की भी अल्लाह वाले से दीन की तालीम बहुत सीख चुकी थी। जब ये लड़की अल्लाह वाले से मिलती तो ये लड़की को अल्लाह वाले में बाप नज़र आता। उन जैसी शफ़क़त मिलती तो अल्लाह वाले ने वो लड़की को बेटी समझते थे। और आज जैसे ही उनके घर में दाखिल हुई, उनको मिलने के लिए आई तो इस हालत में देखकर और कहने लगी, तड़पती हुई वो तड़प उठी, अब्बा जान आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, इतने तेज़ धूप में बर्तन धो रहे हैं, चलिए छोड़िए, काम मैं खुद कर लूँगी। वो लड़की उनको अल्लाह वाले के कमरे में ले गई। उसी वक्त उनका बेटा वहाँ आ गया। वो बकरियां लेकर घर में दाखिल हुआ था। वो बीबी से कहने लगा कि ये बाबा जान किससे बातें कर रहे हैं। उसकी बीबी कहने लगी कि मुझे मालूम नहीं उन्हें कौन है। मियाँ बीबी ने आकर देखा बाबा जान किससे बातें कर रहे हैं। उनको देखकर वो लड़की खड़ी हो चुकी थी, वो फुल हिजाब में थी। उसने उनको सलाम का जवाब दिया। ये अपनी बीवी को बताने लगा कि किस लिए ये बाबा जान अपनी बेटी का रुतबा दिया है, क्योंकि अल्लाह वाले ने अपने बेटे को सब कुछ बता चुके थे। अब तुम अकेले मेरे बेटे नहीं हो और मेरी बेटी भी है। वो अपनी बेगम को बोलकर जाएं करके बोल के चला गया, क्योंकि वो जानता था कि ये लड़की पर्दा करती है। उसकी बीबी दिखावे के लिए ये कहने लगी, मैं आपको चाय बनाकर लाती हूँ। दोनों बाप बेटी मसरूफ़ हो गए। चाय बनाते हुए वो मुंह बना रही थी, क्या एक बूढ़ा काफ़ी नहीं था, और उसके बाद ये भी आ गई है। मुंह उठाए हुए उस पानी का गिलास उस लड़की के लिए लेकर आई। वो पानी उसको अल्लाह वाले बुज़ुर्ग को पानी पकड़ाया। कहने लगी कि बाबा ये पानी तो आप पी लीजिए, आपका तो सांस ही निकल नहीं रहा। और उनकी बहू कहने लगी, बाबा तो ठीक है, थोड़ी सी खांसी होने लगी, दवाई भी नहीं ले रहे हैं। ये बाबा तो खुद काम करने के लिए लग जाते हैं, ये आदत है। मेरे आने से पहले भी ये घर का काम खुद ही किया करते थे। वो लड़की कहने लगी कि आप अपना घर का काम उनको करने ना दीजिए। अगर ये काम वो करते हैं तो उनको बिठा दिया करें। आप अल्लाह की इबादत किया करें, सिर्फ अल्लाह की इबादत किया करें, जिस काम को अल्लाह ताला ने इनको पसंद किया है। उसके बाद वो लड़की कहने लगी कि क्यों बाबा, आप जानते हैं कि मैं बच्चों को कुरान पढ़ाती हूँ। वो सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हुआ और उनको प्यार दिया। वो लड़की कहने लगी कि बाबा मेरे हक़ में दुआ कीजिए, मैं मेरे मकसद में कामयाब हो जाऊँ। आप जानते हैं मेरा मकसद बच्चों को हाफिज़े कुरान बनाने का है, आप अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा। वो कहकर वहाँ से चले गई। वो अल्लाह वाले ने सारे दिन की थकान दूर कर रहे थे। अपने बिस्तर पर टेक लगाए दरूद इब्राहिम की तस्बीह पढ़ रहे थे। जालिम बहू उनके कमरे में आई और उनके हाथ से तस्बीह पकड़कर फेंक दी और कहने लगी, बाकी के काम कौन करेगा? अगर तुम्हें यहाँ रहना है तो काम करना होगा। बड़ी मोहब्बत है तुम्हें अपने बेटे से, अपने बेटे का भी काम किया करो। अपनी बहू को कहने लगे, जो कुछ कहना है मुझे कहो, तस्बीह फेंका ना करो, इतना जुल्म मत करो, ऐसा काम करने से अल्लाह को पसंद नहीं है। वो बेचारा बोल ही रहा था, वो जालिम बहू ने उसको पकड़ धकड़ कर धक्का दे दिया। कहने लगी कि चल बूढ़े काम कर, जितनी बिनती से इबादत करता है उतनी बिनती से काम घंटों में
मिनटों घंटों से करता है, मिनटों में काम हो जाएगा। वो बेचारे कांपते हुए टांगों से उठे तो झाड़ू लेकर झाड़ने लगे। कच्चा सहन होने से काफ़ी मिट्टी उड़ने लगी। उस मिट्टी के उड़ने के वजह से अल्लाह वाली को खांसी आने लगी। खांसते खांसते काफ़ी देर वो सहन में बैठने लगे, मगर क्योंकि जालिम बहू को इतना भी तरस नहीं आया कि चल बुड्ढे, इतना काम पड़ा है, काम कर। उनकी बहू उनको काम करना नहीं होएगा के बावजूद भी उनको काम करने लगाई। अल्लाह वाले ने, बुज़ुर्ग ने बहुत काम भी किया था, जिस वजह से उन्होंने खाना भी नहीं खाया था और उनसे कोई नमाज भी अदा की नहीं गई, क्योंकि बहू उन्हें नमाज पढ़ने नहीं दे रही थी। आज वो बहुत ज़्यादा रो रहे थे, मगर उनकी ज़बान को जिक्र से कोई नहीं, अल्लाह वाली से अल्लाह के सिवा कोई नहीं रोक सकता था। वो हर वक्त अपनी ज़बान से अल्लाह का ज़िक्र कर रहे थे। वो रात को थक हार कर वज़ू बनाकर अपने मुसल्ले पर आकर मुसल्ला देखा तो वो मुसल्ला नहीं था, और तस्बीह देखा तो तस्बीह भी नहीं थी। मगर उस अल्लाह वाले ने हिम्मत नहीं हारी और उन्होंने साफ कपड़ा बिछाकर नमाज अदा की और उन्होंने उंगलियों पर तस्बीह करने लगे। सुबह हुई तो वो नमाज के बाद कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे। बाहर बर्तनों की आवाज़ आ रही थी और वो बर्तनों को ज़ोर ज़ोर से फेंक रही थी। वो अल्लाह वाले कुरान की तिलावत छोड़कर बाहर आए। क्या देखते हैं कि सारे सहन में बर्तन बिखरे हुए हैं, बर्तन के ढेर लगे हुए हैं और एक तरफ गंदे कपड़े पड़े हुए हैं। शायद आज उनका बेटा बकरियां लेकर सुबह में जल्दी चला गया था, इसलिए आज सुबह में ही तमाशा बनाकर बैठी हुई थी ताकि ये इबादत ना कर सके। बस उनकी लंबी लंबी इबादत से बहुत चिढ़ती थी। हालांकि ये मुसलमान होने के बावजूद उनकी बड़ी बड़ी इबादत के लिए बहुत चिढ़ती थी। जैसे ही अल्लाह वाले उनके कमरे की तरफ आने लगे, जालिम बहू ने उनके बाल पकड़कर नीचे फेंक दिया। जब वो उठने लगे तो उनका जूता उनकी दाढ़ी पर रखने लगी। कहने लगी कि तू बुढ़ा हमारी कभी भी जान छूटने नहीं देगा। जितना मर्जी है तुझ पे जुल्म कर लिया, चलो उठो, जल्दी से सब काम करो। उसने सारे घर के काम किए, फिर से कुरान पाक की तिलावत करने लगे और वो बहू कमरे में आई तो जूतियों के साथ उनको मारना पीटना करने लग गई। मगर वो अल्लाह वाले उनकी तिलावत में मसरूफ़ रहे, क्योंकि वो जानते थे कि वो सारे काम कर चुके। अब चाहे कुछ भी हो जाए, तिलावत करे बगैर यहाँ से नहीं उठेंगे। जब वो काफ़ी बहुत मार चुकी थी तो उसने देखा कि ये यहाँ से नहीं उठ रहा। फिर उसने सोचा क्यों ना मैं अपने कुरान पाक को अपने घर से ही निकाल दूँ। ना रहेगा बांस, ना रहेगी बांसुरी। कुरान पाक को पकड़कर उसको फेंकने लगी तो उसके हाथ और पाँव टेढ़े होने लगे। उसके चेहरे पर अजीब तरह की खाल उतरना शुरू हो रही थी। देखते ही देखते वो औरत तो कुतिया की तरह शक्ल आने लगी। जब वो अल्लाह वाली ने मुँह उठाकर देखा तो वो लंबी ज़बान से हाँफती हुई देख रही थी। अल्लाह वाले बेइख्तियार अल्लाह का ज़िक्र करते हुए ये कमरे से बाहर आ गए तो आगे देखा तो उनका बेटा खड़ा था। यानी कि उनका बेटा सब कुछ अपनी आंखों से देख चुका था और वो कुतिया बनी अपने शोहर के सामने आने लगी तो उसका शोहर कानों को देखकर कानों को हाथ लगाने लगा। उसका सारा जिस्म कुत्ते की तरह हो चुका था और उसका चेहरा औरत की तरह ही अल्लाह पाक ने दिया था। ये वही औरत थी अल्लाह वालों को इबादत करने से रोकती थी। उस इलाके का हर शख्स उस पर लानत कर रहा था। अल्लाह वाली के बेटे ने उस कुतिया बनी हुई औरत को उसको घर से निकालकर बाहर भेज दिया था। ये औरत इबरत के लिए दुनिया वालों को एक निशान बन चुकी थी,
کیونکہ بچے دیکھ کر اس کو ڈر رہے تھے۔ لوگوں نے پکڑ ڈٹ کر جنگل میں چھوڑ آئے۔ وہاں جنگلی جانوروں نے لوچ لوچ کر چیر پھاڑ کر رکھ دیا۔ یہ بات تو ہندوستان میں چیخ پھاڑ کے سب کو سنائی دی تھی۔ یہ بات تو ہندوستان میں ہر علاقے میں آگ کی طرح پھیل چکی تھی۔ جب یہ بات بھائی بہن کے پاس جا کر پہنچی تو وہ بھائی بہن اللہ والی کے پاس دوڑ کر آئے۔ کہنے لگے کہ بابا جان یہ سب کیا ہوا؟ جب کہنے لگے اللہ والی، دیکھو بیٹا، سچا مسلمان نماز پڑھ رہا ہو تو ایک مسلمان ہو تو دوسرا مسلمان نماز دیکھ کر نماز پڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ مگر میری بہو ایسی نہیں تھی۔ جب بھی میں عبادت کرتا وہ میری عبادت سے چڑ جاتی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو سزا دے دی اور اس کو لوگوں کے لیے عبرت کا ایک نشان بنا دیا۔ اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ یہ میرے بیٹے کی لائق نہیں ہے۔ میرے بیٹے کی لائق تو یہ بیٹی ہے۔ اللہ والے بزرگ نے ویاپاری کی بہن سے اپنے بیٹے کا نکاح کر دیا۔ اپنے اللہ والے کے گھر میں ان کی بیٹی نے ایک چھوٹا سا جامعہ کھول لیا۔ اس علاقے کے بچے دین تعلیم حاصل کر رہے تھے اور وہاں کے بچے حافظ قرآن بن رہے تھے۔ اب وہ اللہ والے اس بہو سے بہت زیادہ خوش رہے تھے کیونکہ ان کو بہو کے روپ میں بیٹی مل گئی تھی۔ اب یہ اچھا خاصا دیندار گھرانہ بن گیا تھا۔ اس میں سب ہنسی خوشی سے رہ رہے تھے۔ سبحان اللہ۔ آج کا ایک عبرت ناک کہانی کیسی لگی ہمیں اپنی رائے ضرور بتائیے گا، اور ہاں، اس ویڈیو کو ایک لائک کر دیں۔ بہت بہت شکریہ۔